गौ माँ की रक्षा के लिए प्राण हम दे भी सकते हैं, गौ माँ की रक्षा के लिए हम प्राण ले भी सकते हैं। आज मैं कुछ तारीखी हक़ाइक़ बयान करूँगा, ये साबित करूँगा कि हिंदू मज़हब में भी, हिंदू मत में भी गाय को ज़िबा करने पर कोई जुर्म नहीं है। गौ माता को माता ना मानते हो, उसकी हत्या करते हो, मैंने वादा किया था ऐसे लोगों के हाथ पैर तोड़वा दूंगा। हिंदुस्तान के और हिंदू मज़हब के, हिंदू मत के जो लिखने वाले हैं, मजहबी कुतब हैं, उनके हवाले के मुताबिक भी गाय की ज़िबा करने पर कोई पाबंदी नहीं थी। हमारी माँ का कोई अपमान करेगा, हम मर जाएंगे, सहन नहीं करेंगे, मर जाएंगे, मार देंगे। आज के दौर में हिंदुस्तान में 29 में से 24 रियासतों में या 24 सूबों में गाय के ज़िबा करने पर पाबंदी है। तारीख़ी तौर पर गाय के ज़िबा करने पर भारत में हमेशा तनाज़ा ही रहा। तारीख़ी तौर पर देखा जाए तो एक अरसा से ये गायों कशी पे या गायों के ज़िबा करने पर हिंदुस्तान में फसादात होते हैं और मुस्लिम कश फसादात होते हैं, जबकि इस्लाम में इस चीज़ की ममानियत नहीं है और हिंदू मज़हब में गायों कशी या गायों के ज़िबा करने पर पाबंदी है। और हमेशा हर दौर में ये एक नए तरीके से, नए अंदाज़ में ये तनाज़ात जन्म लेते रहे हैं। आज मैं कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ बयान करूँगा जिसमें ये साबित करूँगा कि हिंदू मज़हब में भी, हिंदू मत में भी गाय को ज़िबा करने पर कोई जुर्म नहीं है। और इनके अपने हिंदुस्तान के और हिंदू मज़हब के, हिंदू मत के जो लिखने वाले हैं, मजहबी कुतब हैं, उनके हवाले के मुताबिक भी, उनके हवाला जात के साथ साथ ये ज़िक्र करना चाहूँगा कि इनकी गाय की ज़िबा करने पर कोई पाबंदी नहीं थी। ज़माना कदीम में ऐसी कोई पाबंदी नज़र नहीं आती। आज के दौर में हिंदुस्तान में 29 में से 24 रियासतों में या 24 सूबों में गाय के ज़िबा करने पर पाबंदी है। अलबत्ता कुछ ऐसी रियासतें हैं या सूबे हैं जिन पर पाबंदी नहीं, जिनमें एक मिज़ोरम, असम, नागालैंड और इस तरह के 2-3 और इलाके भी हैं जहाँ पर ये पाबंदी नहीं है। भारतीय मकबूजा कश्मीर में चूँकि मुसलमानों की तादाद बहुत ज़्यादा है और वहाँ पर इस तनाज़े को हमेशा फ़रोग़ दिया जाता रहा और फिर मजबूर होकर कुछ साल पहले वहाँ की सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ के ज़ाब्ता ताज़ीरात, जो उस रियासत का नाम नहाद रियासत का है, उस के ज़ाब्ता ताज़ीरात 298A के तहत वहाँ पर गाय के ज़िबा करने पर पाबंदी लगा दी और गाय का गोश्त खाने पर भी पाबंदी है, जिसके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे होते रहे। और इस सिलसिला में एक तहरीक चली जो काज़ी निसार वहाँ के एक मुसलमान रहनुमा थे, जिन्होंने आज से 35 साल पहले गाय के ज़िबा करने के ख़िलाफ़ जो इन्होंने हिंदू मत ने तहरीकें चलाई थी या तहरीक चलाई हुई थी, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने अपनी एक तहरीक चलाई मुसलमानों के हमायत से, जिसमें ये ज़ोर दिया गया कि गाय के ज़िबा करने पर कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। काज़ी निसार ने, जिनका ताल्लुक़ अनंतनाग से था, और उनकी ये तहरीक आज भी उसी ज़ोर शोर से चल रही है कि हिंदू मत में जो गाय को के ज़िबा करने को ममनू करा दिया गया है, उसके ख़िलाफ़ ये तहरीक है। हिंदुस्तान में ये तासुर गलत है कि वहाँ पर गाय के गोश्त के खाने पर तारीख़ी तौर पर ज़माना कदीम से पाबंदी थी। हिंदुओं की अपनी, हिंदू मत की अपनी जो कुतब हैं, वेदक कुतब जो हैं तारीख़ी हवाले से, उसमें भी इस चीज़ का ज़िक्र मिलता है कि कदीम हिंदुस्तान में ये चंद्रगुप्त से पहले का दौर जो था, उसमें जब कोई नए घर में मकीन शिफ्ट होते थे, मुंतकिल होते थे,
یا کسی گھر میں کوئی دعوت کی جاتی تھی تو اس تقریب میں باقاعدہ گائے کو یہ ذبح کرتے تھے اور گائے کا گوشت مہمانوں کو کھلایا جاتا تھا جو اس وقت مدعو ہوتے تھے اور وہاں پر اس تقریب میں شرکت کرتے تھے۔ اور جو ویدک جو کتابیں ہیں ان کی ہندوؤں کی، ہندو مت کی، اس میں جو یہ تقریب ہوتی تھی اس کا ذکر یوں بیان ہوتا ہے کہ اس تقریب کو یگیا نام کی تقریب کہا جاتا تھا اور اس میں باقاعدہ گائے کو ذبح کر اور گائے کا گوشت جو ہے وہ مہمانوں کو ان کی خاطر و توازت کے لیے کھلایا جاتا تھا۔ ہندوستان میں 5ویں اور 6ٹھی صدی عیسوی میں جب زمینوں کو عطیہ دینے کا دور یا چلن شروع ہوا تو اس وقت یہ جانوروں کو رکھنے کا، پالنے کا بھی سلسلہ عروج پہ ہو گیا، اور ان کے مذہب میں اور ہندو مت میں یہ خیال زور پکڑنا شروع ہوا کہ گائے ایک معصوم جانور ہے اور گائے کی دیکھ بھال انتہائی نازک طریقے سے کی جانی چاہیے۔ اس دور میں دلتوں کی آبادی زیادہ بڑھنے لگی اور جو برہمن تھے انہوں نے یہ دستور رائج کیا کہ گائے چونکہ ایک معصوم جانور ہے اور اس کو ہلاک کرنا یا ذبح کرنا یہ مناسب نہیں ہے، اس کے لیے جو دلت گائے کو ذبح کرے گا اس پہ کچھ لوگوں کو کھانا کھلانا ضروری ہوگا۔ یہ نہیں تھا کہ جو گائے کو ذبح کرے گا اس کو ہلاک کر دیا جائے، جیسا کہ آج کل ہندوستان میں یہ سلسلہ چل نکلا ہے۔ یہ نہیں تھا اس دور میں۔ اس دور میں جو ہے کفارے کے طور پر جو گائے کو ذبح کیا جاتا تھا یا جو ذبح کرتا تھا دلت، تو نچلی ذات کے جو ہندو تھے ان کے اوپر یہ لازم ہوتا تھا، امپلیمنٹ کیا جاتا تھا کہ آپ نے کفارے کے طور پر لوگوں کو کھانا کھلانا ہے۔ 19ویں صدی میں ہندوستان میں جب آریہ سماج کی تشکیل دی گئی اور سوامی دیانند سرسوتی نے گاؤ کشی پہ یا گاؤں کے ذبح کرنے کے خلاف ایک تحریک چلائی، اس وقت یہ متنازعہ صورتحال ڈکلیئر ہوئی۔ اور اس سے پہلے مغل بادشاہوں کے دور میں خاص طور پر جب ہم دیکھتے ہیں، تجزیہ کرتے ہیں، تاریخ کے اوراق پلٹتے ہیں تو یہ چیز واضح نظر آتی ہے کہ چونکہ مغل دربار میں ہندو امراء کی اکثریت تھی، جینیوں کی اکثریت تھی، اس وجہ سے کچھ مغل حکمرانوں نے گائے کے ذبح کرنے پر پابندی لگائی، اس وجہ سے یا اس لیے کہ ہندو امراؤں کو، جینیوں کو خوش رکھا جا سکے۔ اس سلسلہ میں بابر نے اپنے دور حکومت میں ہندوؤں کو خوش رکھنے کے لیے، ہندو مت کو بھرم رکھنے کے لیے گاؤں کشی پر یا گائے کے ذبح کرنے پر پابندی رکھی، اور اس نے اس بارے میں اپنے بیٹے ہمایوں کو بھی خاص طور پر تلقین کی کہ میں اس دنیا میں ہوں یا نہ ہوں، میرا اقتدار ہو یا نہ ہو، اس کے بعد آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے آنے والے وقت میں کہ آپ نے ہندو مت کے احترام کی خاطر گائے کے ذبح کرنے پر پابندی برقرار رکھنی ہے۔ پھر اکبر بادشاہ نے، شہنشاہ اکبر نے، شہنشاہ جہانگیر نے بھی اپنے دور میں گائے کے ذبح کرنے پر پابندی برقرار رکھی۔ میں یہ توقع کرتا ہوں کہ ابھی آپ کے ذہن میں یہ کنسیپٹ، یہ تصور بالکل واضح ہو گیا ہوگا کہ ہندو مت کی جو قدیم کتب ہیں، ہندو مت کی جو قدیم تاریخ ہے، ان کی جو قدیم ثقافت ہے، اس میں کبھی گائے کے گوشت کھانے پر اور گائے کے ذبح کرنے پر پابندی نہیں ہے۔ یہ ہندو مت کے، ہندوستان کے چند لوگوں نے، رہنماؤں نے اپنی سیاسی فوائد حاصل کرنے کے لیے، مذہبی طور پر ہمدردیاں حاصل کرنے کے لیے یہ سلسلہ شروع کیا، اور جو آج
ہندو مسلم اتحاد کو یا ہندوستان میں اس نہج پر لا کھڑا کیا ہے اس مسئلے نے، جہاں پر آئے روز فسادات ہوتے رہتے ہیں۔